मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी ने मुसलमानों को मशवरा दिया है कि सीएम केसीआर के कोई भी वादे पर भरोसा ना करें। आइमा व मौजनीन को भी फिर से धोखा दिया जा रहा। उन्होंने कहा कि 2 माह का ऐलान मगर सैकड़ों को सिर्फ 1 माह का ही एजाजियत किया और कहा कि सीएम कहते हैं कुछ और करते कुछ हैं। सीएम और होम मिनिस्टर से सदर ऑल इंडिया सूफी उलमा काउंसिल ने सवालात भी किए, जिसका उन्होंने वादा किया था। 9 साल से बिहार सरकार मुसलमानों को धोखा दे रही है। रहमतुल्लाहि बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, कल बरोज़ इतवार रियासत तेलंगाना का असम्बली का आखिरी सेशन था और जिसमें हमारे चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब ने कई वादे किए और जिसमें से एक वादा ये भी था कि 2018 से जो 7,000 अइम्मा मौज़नीन के दरख्वास्तें ज़ेर इल्तिवा है उसको मंजूरी देने का भी ऐलान किया और ये भी कहा कि हर माह रियासत के 10,000 अइम्मा मौज़नीन को 5-5 हज़ार रुपये के हिसाब से इजाज़ियत दिए जा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर ये बतलाना चाहता हूँ कि 2018 से आज तक अइम्मा मौज़नीन को किसी भी वक्त पाबंदी से इजाज़ियत नहीं मिले और मौजूदा इस वक्त जो 5 महीने के इजाज़ियत बाकी थे, जो रमज़ान में 2 महीने के दिए थे उस जब भी बाकी थे, आज भी बाकी है और अभी 4 दिन पहले यानी 3 अगस्त को अइम्मा मौज़नीन के लिए हमारे वक्फ बोर्ड के चेयरमैन मसीहुल्लाह खान साहब ने ऐलान किया कि 10,000 अइम्मा मौज़नीन में 2-2 महीने के इजाज़ियत उनको दे दिए गए। ये हमारे वक्फ बोर्ड के चेयरमैन साहब का जो है ना ये बयान है। अब मैं यहाँ पर ये बतलाना चाहता हूँ, मैं इस वक्त मौजूदा रनिंग बात बतला रहा हूँ और ये तरीक़ा आज जो मैं आपके सामने जो इंकिशाफ कर रहा हूँ ये 2018 से मुसलसल हो रहा है। ये यानी 10,000 अइम्मा मौज़नीन में कई अइम्मा मौज़नीन को पैसे नहीं मिलते जबकि वहाँ से जारी हो जाते हैं। अब ये देखिए आप 2 महीने के जब तमाम अइम्मा मौज़नीन को पैसे जारी किए गए तो ये मेरे हाथ में ये लिस्ट है। इन तमाम को सिर्फ 1 महीने के पैसे मिले और बाकी के कहाँ गए साहब? मैं हमारे चेयरमैन साहब से पूछ रहा हूँ, मसीहुल्लाह खान साहब, आप 2 महीने के जारी होने का ऐलान करें और 10 करोड़ रुपए जो ना बजट आ गया जारी कर दिए बोल के ऐलान करें, तो फिर आखिर ये पैसे कहाँ जा रही हैं? क्या वक्फ बोर्ड में बैठे रिश्वतखोर हड़प कर रही या महकमे अक़लियती बहबूद से ये कारस्तानी हो रही? तो मैं हमारे केसीआर साहब से पूछना चाह रहा हूँ, ये अइम्मा मौज़नीन के साथ ये खिलवाड़ क्यों किया जा रहा? और मैं ख़ास तौर पर बताओ आप हुकूमत में मुसलमानों की कितनी नुमाइंदगी है? मैं तमाम आवाम से पूछना चाह रहा हूँ। ले देखे एक जो ना MLA, अब कानून साज काउंसिल में 6 MLC हुआ करते थे, आज ख़त्म हो गया। अब हाल में 2 हमारे गैर मुस्लिमों को जो ना MLC दे दिया। आप क्यों? कोई मुसलमान नहीं है? मुसलमान नहीं है। 10 यूनिवर्सिटी में एक भी मुस्लिम वाइस चांसलर नहीं, पब्लिक सर्विस कमीशन में हमारा कोई नुमाइंदा नहीं। और आप वक्फ की इमलाक की हिफाजत का दावा करें, कितना लूटे आप? कहाँ है? 1655 एकड़ जमीन खा गए मुसलमानों की। और उसमें से वक्फ हमारे इमाम मौज़ूनों को देने के लिए आपको जो है ना समझ में नहीं आ रहा। फाइनेंस कारपोरेशन के जरिए लोन देने का जो ना कब से धोखा देते आ रहे हैं, आज तक किसको मिला बताइए आप? अब आप जो है ना एक MLA के तवस्सुल से 120 नुमाइंदों को जो है ना देंगे जो कारोबार के लिए 120 करोड़ रुपए फाइनेंस कारपोरेशन को आप जारी करें। आप ऐलान तो कर दिए लेकिन वहां पर फंड जारी हुआ? आज तक नहीं हुआ। तो फिर आपकी कौन सी बात का यकीन करना, कौन सी बात पे भरोसा करना? आप जितने भी वादे किए हैं सिर्फ चॉकलेट पॉलिसी है, बड़ी तवील जो है ना आपकी फेरी से मैं वो कहना नहीं चाहता हूँ, लेकिन ये हमारे
جو قوم کے رہبر ہیں ائمہ موذنین کے ساتھ جو دھوکہ کیا جا رہا ہے ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ میں چیئرمین وقف بورڈ سے میں خواہش کر رہا ہوں آپ اس کی تحقیقات کیجئے کہ جو امام موذنوں کے پیسے جو ہے نا جاری نہیں کیے گئے آخر یہ گھپلہ کہاں ہو رہا آپ پر بھی انگلی اٹھ سکتی ہے۔ اور یہ امام موذنوں کے پیسے جو بھی کھائیں گے وہ جو ہے نا ویسے وقف بورڈ کا تو کھاتے کھاتے رنگے گئے اتنے بے غیرت ہو گئے ہیں اور ہماری حکومت خود جو ہے نا چوروں کو بٹھاتی وقف بورڈ میں۔ کوئی جو ہے نا کوئی جائیداد کی جو ہے نا تحفظ کا یہاں پر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سودے بازی ہو رہی ہے، ممبروں سے لے کے ایک ایک ملازم بھی جو ہے نا سودے بازی میں لگا ہوا ہے۔ یہ ہے مسلم دوستی، یہ ہے مسلمانوں کی بھلائی۔ میں چیئرمین صاحب سے میں یہ خواہش کر رہا ہوں، مطالبہ کر رہا ہوں آپ جو امام موذنوں کے پیسے نہیں آئے ہیں فوری اس کی تحقیقات کی جائے اور 2-3 دن کے اندر ان کے پیسے آ جانا چاہیے۔ یہ فنڈ جاری ہو چکا ہے تو پھر جا رہا کہاں؟ یہ جا رہا کہاں؟ اور KCR صاحب اب آپ کے کوئی وعدے پہ ہم کو بھروسہ نہیں ہے، مسلمان آپ کی بات کا یقین نہیں کریں گے۔ اور آپ جو KCR کے قصیدے پڑھتے نہیں تھکتے، میں ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، اور انہوں نے 3 سال سے یہ دھوکے پہ دھوکہ دیتے آ رہے ہیں کہ ائمہ موذنین کو گرین چینل کے ذریعے ہر مہینہ دیا جائے گا، وہ وعدہ تو وفا نہیں ہوا، اور ہر سال 3-4 مہینے کے پیسے یہ غصب کیے جاتے ہیں، یہ ائمہ موذنین کو نہیں ملتے۔ اور آپ مزید جو ہے نا الیکشن قریب ہے، آپ کو 2018 سے جو درخواستیں پینڈنگ ہے ان کی ایک سوئی کی بات ذہن میں نہیں بیٹھی، اور جب الیکشن قریب ہے تو اب آپ 7,000 درخواستوں کو منظور ہونے کا جو ہے نا جیو جاری کرنے کا آپ اعلان کر دیے، آپ جیو جاری کریں گے، لیکن سوال یہ ہے کہ ان کے لیے بجٹ کیا ہے؟ یہ 10,000 کے لیے آپ بجٹ جاری نہیں کر رہی تو پھر یہ ماں باقی اور 7,000 کے لیے 17,000 ائمہ موذنین کے لیے بجٹ کتنا مختص کرے آپ؟ اور پھر یہ 2018 سے آج تک یہ ائمہ موذنین کے ساتھ کیوں جو ہے نا یہ کھلواڑ کیا جا رہا ہے؟ میں ہمارے CM صاحب سے پوچھ رہا ہوں میں، اور یہ CM صاحب کا یہ ایک ہی وعدہ نہیں ہے، ایک ہی وعدہ نہیں ہے، انہوں نے اور ایک بھی وعدہ کیا کہ قبرستانوں کے لیے جو ہے نا 125 ایکڑ زمین جو ہے نا الاٹ کی جائیں گی۔ 2014 میں محمود علی صاحب نے پہاڑی شریف کے پاس وہاں پر زمین کا اعلان کیا، کہاں گئی وہ؟ اور 2020 میں سابقہ وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم نے وہاں پر کھڑے ہو کر جو ہے نا اعلان کیا کہ یہ 10 ایکڑ زمین قبرستان کے لیے آج وہ فروٹ مارکیٹ کو دے دی گئی۔ تو آخر یہ BRS سرکار کتنا دھوکہ دیتے جائیں گی، کتنا مسلمانوں کو بیوقوف بناتے جائیں گی؟ میں CM صاحب اور جو ہے نا ہوم منسٹر صاحب سے میں یہ سوالات کر رہا ہوں، میں یہ سوالات کر رہا ہوں، آپ اس کا جواب دیجیے۔ آپ یہ چاکلیٹ پالیسی اب چلنے والی نہیں ہے، آپ کے 12% تحفظ کیا ہوا؟ CM صاحب جواب دیں گے، محمود علی صاحب جو CM کو سیکولر بتا رہے ہیں جواب دیں گے آپ، جبکہ پنڈت پجاریوں کو ہر مہینہ پیش کر دی جا رہی اور یہ مسلمانوں کے ساتھ یہ سوتیلا سلوک کیا جا رہا، اور پھر بھی آپ بولتے کہ ہمارا CM سیکولر ہے۔ وقف بورڈ کو جوڈیشنل پاور دینے کا وعدہ کیے تھے محمود علی صاحب، آپ اور آپ کے CM اعلان کرے تھے، کیا ہوا؟ جواب دیجیے آپ۔ آج اردو کہاں گئی؟ اردو کو کیا مقام دے دیا آپ؟ اب تو حد یہ ہو گئی کہ BRS کے کھنڈوے میں سے بھی اردو کو غائب کر دیا گیا، اردو کو غائب کر دیا گیا۔ آج دفتروں میں، آج سیکریٹریٹ میں کہیں اردو آپ کو نظر نہیں آئیں گی، کہیں اردو نظر نہیں آئیں گی۔